मेरे हरदिल अजीज शायर जनाब इमरान प्रतापगढ़ी साहब। मेरा ख्याल है कि दो साल ढाई साल बाद फिर से आपके शहर में हाजिरी हुई है, और इस बार आना हुआ तो अपनी बड़ी बहन सुलहाता साहिबा के लिए आना हुआ। सालिक साहब ने दावत दी और बड़ी तादाद में आपकी मौजूदगी ये बता रही है कि आप साजिद से भी बहुत मोहब्बत करते हैं और अपनी कैंडिडेट से भी बहुत मोहब्बत करते हैं। एक बार जोरदार तालीम दोनों लोगों की मेहनत के लिए बनती है। दायरे में सिमट के आया है, इतनी देर क्यों खड़ा करवा के रखा जाऊं। दायरे में सिमट के आया है, हर रवायत से हट के आया है। जिंदगी का सबूत दीजिएगा यहां से वहां तक। वो जो कुर्सियां सर पे उठाए घूम रहे हैं उनसे भी गुजारिश कर रहा हूं कि अच्छा सा पड़ोस देख के बैठ जाए। अब आप बैठ जाए, अब आने वाले एक घंटे सिर्फ आप हैं, हम हैं, और इंशाल्लाह वो सब बातें हैं जो आपके दिलों में हैं। मैं कोशिश करता हूँ कि दायरे में सिमट के आया है, हर रवायत से हट के आया है। जो बहुत मोहब्बत देते हैं और मैं भी उनकी बहुत इज्जत करता हूँ, बहुत मोहब्बत करता हूँ उनसे। अच्छा माला भी पहनाएंगे? शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। देखिए वक्त बहुत कम है और मैं ये चाहता हूँ कि आने वाले वक्त में जब जीत का जश्न हो तो ये प्रोग्राम दो दिन रखा जाए, एक दिन सिर्फ शायरी हो, एक दिन सिर्फ माला पहनाई जाए। तो अभी ये सिलसिला रोक दीजिएगा। अब मैं नहीं चाहता कि मेरे और इनके बीच में कोई रुकावट आए या एक मिनट का भी कोई गैप आए। तो ये जो दोस्त खड़े हैं अगर बैठ सके तो वो बैठ जाएं। अब थोड़ी देर सिर्फ शायरी हो, बातचीत हो, गुफ्तगू हो आपसे। मैं चार मिसरे पढ़ता हूं साहब, बैठ जाएं और बिल्कुल खामोशी के साथ उसी तरह चुप हो जाएं जैसे आजकल अडवाणी जी चुप रहते हैं, बिल्कुल एकदम तरीके से। ठीक है, ठीक है, इतना भी आगे ना बैठा साजिद भाई, आप बैठ जाइए। के हम मोहब्बत बची रहे, आबो दाना महफूज रहे। जो मेरी सोच है, जो मेरा मिशन है, जो मेरा मकसद है के हम मोहब्बत बची रहे, आबो दाना महफूज रहे। आपके सूबे में अपना आना जाना महफूज रहे, आना जाना महफूज रहे। हम यूपी को बचा नहीं पाए हैं उनके चंगुल से। अगर अगला मिसरा सच्चा लगे तो अब तक जो हाथ बांध के बैठे मैं उन्हें भी आवाज देता हूं कि आपके सूबे में अपना आना जाना महफूज रहे। हम मोहब्बत बचे, हम यूपी को बचा नहीं पाए हैं उनके चंगुल से। झूठी सरकारों से ये तेलंगाना महफूज रहे, सरकारों से ये तेलंगाना महफूज रहे। भाई अब आप भी बैठ जाओ, आप भी किनारे खड़े हो। अब आप लोग बिल्कुल व्यवस्था जैसी बननी चाहिए। मैं जानता हूं पिछले चार घंटे से तकरीबन आप लोग इंतजार कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया, जी जी बहुत शुक्रिया। आप आपका और मैं बस सब सुनाऊंगा, आप बैठे हुए इंशाल्लाह सब सुनाऊंगा। बहुत शुक्रिया, बहुत मोहब्बतें। आप अम्न मोहब्बत बची रहे,
آب و دانا محفوظ رہے. آج کی جو شام ہے ساجد صاحب نے اور سجاتا جی کے محبت میں ان کے سمرتھن میں جو شخصیتیں آج یہاں پر آئی ہیں وہ اپنے آپ میں کمال ہے. ندیم جاوید صاحب ایک آواز پر آپ کے حاضر ہو گئے, سہیل صاحب ایک آواز پر حاضر ہوئے, میرا بہت پیارا دوست مراد آباد سے احمد جو مائنورٹی کا بہار کا انچارج ہے وہ حاضر ہوا, بھائی جان اچھا کچھ کہنا چاہ رہے تھے وہ آواز مجھ تک نہیں پہنچی ہے, کسی کے تھرو آواز پہنچا دیجیے گا, آپ کی جو فرمائش ہوگی میں انشاءاللہ اسے پوری کر دوں گا. قیمت تو بہت بڑھ گئی شہروں میں دھان کی لیکن ودا نہ ہو سکی بیٹی کسان کی, موقع ملا تو لوگوں نے کرسی کے واسطے تصویر ہی بگاڑ دی ہندوستان کی. میں آج آپ اسے یہاں یہ بالکل نہیں کہنے آیا ہوں, حالانکہ یہ بالکل سیاسی موقع ہے, میری خواہش تھی کہ کسی مشاعرے میں آؤں گا, مشاعرے میں آپ سے گفتگو کروں گا. بھائی بیٹھ جائیے, پیچھے والوں کو دیکھنے دیجیے, بھائی فوٹوگرافر صاحب آپ بیٹھ جائیے, ہاں آپ بھی تھوڑا سا صبر کریے, تھوڑا سا صبر کریے, وہ ہٹی جائیں گے فوٹو کھینچ کر کے, انہیں تو جانا ہی ہے, کنارے ہو جائیں نظر آتا رہے تاکہ. میں آپ کے بیچ اس لیے آیا ہوں کہ مجھے ساجد نے آواز دی اور آواز بھی دی تو اپنی کینڈیڈیٹ سجاتا کے لیے آواز دی, تو مجھے لگا کہ ہندوستان میں جو نفرتوں کی سیاست کرنے والے لوگ ہیں وہ آج کی رات عادل آباد آئیں اور دیکھیں کہ گنگا جمنی تہذیب کیا ہوتی ہے, قومی یکجہتی کیا ہوتی ہے, ہندو مسلمانوں کا ملن کیا ہوتا ہے. میں مصرع پڑھتا ہوں صاحب, کہ چاک ہے جگر پھر بھی آئے ہیں رفو کر کے, چاک ہے جگر پھر بھی آئے ہیں رفو کر کے, جائیں گے حقیقت سے تم کو روبرو کر کے, پیار کی بڑی اس سے اور مثال کیا ہوگی, ہم نماز پڑھتے ہیں گنگا میں وضو کر کے, ہم نماز پڑھتے ہیں گنگا میں وضو کر کے. بھائی جان کے داد دینے کا طریقہ اتنا خوبصورت ہے کہ بات بات پہ کھڑے ہو جاتے ہیں ماشاءاللہ. سلام ہے ان کے داد دینے کے طریقے کو, اتنا تو سناتا ہوں آپ کو, بہت خوبصورت ماحول ہے اور بہت پیارا ماحول ہے, جس سنجیدگی سے آپ سن رہے ہیں بہت شکریہ, بہت شکریہ. اچھا کبھی کبھی ہوتا ہے نا جب تھوڑا سا اثر زیادہ ہو جاتا ہے تو مجھ سے آئی لو یو نکلنے لگتا ہے آدمی کے, ان کی محبت کا بھی سلام. اب بٹھا لیجئے انہیں, آئی لو یو آپ کا قبول ہے, اب انہیں بٹھا لیجئے اور آس پاس کہیں کسی کو آئی لو یو کہتے رہیے, میں بعد میں آپ سے ملاقات کر لوں گا. ایک نظر سناتا ہوں آپ کو, بہت اچھا سن رہے آپ. میرا مسکن میری جنت کو سلامت رکھنا, شاید اگر آپ کے دیار میں اپنا دامن پھیلا کر کے سیاسی موقع پر کھڑا ہے تو اس کی آنکھوں میں جو خواب پل رہے ہیں وہ خواب یہ ہیں, وہ اس کوشش میں آپ کے بیچ میں 1500 کلومیٹر دور سے چل کے آیا ہے, وہ نظم سناتا ہے آپ کو. یہاں مجھے اچھا لگ رہا ہے کہ ہر مذہب کے ہر دھرم کے ماننے والے لوگ بیٹھے ہیں, یہ خوبصورت سا خوبصورت سی محفل ہے. عمران نظم سناتا ہے کہ میرا مسکن میری جنت کو سلامت رکھنا, میرے مولا میرے بھارت کو سلامت رکھنا, میرا مسکن. وہ جو تمام نفرت کی باتیں کرنے والے لوگ ہیں ان کے نام عمران کے یہ مصرے, کہ تو نے نفرت کا جو بازار سجایا ہوا ہے, تو یہ کہتا ہے مسلمان پرایا ہوا ہے, آجا دل چیر کے دکھلاؤں وطن کا نقشہ, میرا بھارت میری سانسوں میں سمایا ہوا ہے. ادھر کے لوگ زیادہ بیدار ہیں,
इधर के लोग थोड़ा खामोशी ओढ़ के पता नहीं ठंड का असर है या जो भी है, मुझे देखना है कि दोनों तरफ में जिंदा किस तरफ के लोग ज्यादा है, जिंदा दिली किन के अंदर ज्यादा है। मैं देखना चाहता हूं, मैं कहता हूं मुझे कि तूने नफरत का जो बाजार सजाया हुआ है, तू ये कहता है मुसलमान पर आया हुआ है, आजा दिल चीर के दिखलाऊं वतन का नक्शा, मेरा भारत मेरी सांसों में समाया हुआ है, इस वतन से मेरी निस्बत को सलामत रखना, मेरे मौला मेरे भारत को सलामत रखना। आखिरी बंद पढ़ता हूं इस नज़्म का साहब। पिछले दिनों यहां बहुत सारे लोग, मैंने कहा ना बड़ा खूबसूरत मौका है, पिछले दिनों भारत पाकिस्तान का मैच था एशिया कप का, तो किसी ने मेरे फेसबुक के इनबॉक्स में एक मैसेज लिखा कि साहब आज तो भारत पाकिस्तान का मैच है, आपका दिल तो उधर लगा होगा। मेरे पास हर दिन चुभते हुए सवाल का जवाब था भी और नहीं भी था, मैंने पलट के तस्वीर जवाब में भेजी कि एक शख्स हज करने गया हुआ है, खाने काबा के सामने खड़ा है हाथों में तिरंगा लेकर के। मैंने वो तस्वीर पलट करके जवाब में भेजी और नीचे लिखा कि मेरे भाई हमसे रोज वतन परस्ती का सबूत मांगते हो, हमने तो उस जगह भी तिरंगा फहराया है जहां कदम रखने की तुम्हारी हैसियत भी नहीं है। कि सोचता हूं तो मेरी आंख छलक जाती है, मुल्क से रूह का रिश्ता बड़ा जज्बाती है। अगले दो मिसरे कोई भी हाथ खामोश नहीं रहना चाहिए आदिलाबाद वालों। कि सोचता हूं तो मेरी आंख छलक जाती है, मुल्क से रूह का रिश्ता बड़ा जज्बाती है, मेरे आका ने मदीने में कहा था ये कभी, तैयार रहना, मेरे आका ने मदीने में कहा था ये कभी, हिंद की समत से एक ठंडी हवा ऐसी पाकी इबादत को सलामत रखना।